बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामी रोशनी के मीनार हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बिन आतिम ताई बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाज़िरी। हिस्सा 3। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैंने बहन की राय को साहिब जाना, सफ़र की तैयारी की और बग़ैर पेशगी इत्तला के मदीने की जानिब चल पड़ा। मदीने पहुंचकर मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दाखिल हुआ तो वहाँ सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे। मैंने इन्हें सलाम किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम कौन हो? तो मैंने अर्ज़ किया, मैं अदी बिन हातिम हूँ। ये सुनते ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए, मेरा हाथ पकड़ा और घर की जानिब चल दिए। इसी असना एक बूढ़ी औरत ने, जिसके साथ एक छोटा बच्चा भी था, रास्ते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोक लिया और अपनी परेशानी बयान की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े खड़े इस औरत की पूरी बात सुनी और फिर इसकी हाजत पूरी फरमा दी। मैं खड़ा ये सब देख रहा था। मैंने अपने दिल में कहा, खुदा की कसम, ये बादशाह नहीं हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ थाम लिया और मुझे लिए अपने घर आ गए। कमरे में एक चमड़े का गद्दा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे मेरी जानिब बढ़ा दिया और फरमाया, इस पर बैठ जाओ। खुद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़मीन पर बैठ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की हम्दो सना की, फिर फरमाया, तुम्हें ला इलाहा इल्लल्लाह कहने से क्या चीज़ रोक रही है? क्या तुम अल्लाह के सिवा किसी और को माबूद समझते हो? मैंने अर्ज़ किया, नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यहूद पर अल्लाह का गज़ब नाजिल हो चुका है और नसारा गुमराह हैं। तो मैंने अर्ज़ किया, या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो मुसलमान होने का इरादा करके आया हूँ। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा और खुशी से दमक उठा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अंसारी साहबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के यहाँ बतौर मेहमान ठहरने का हुक्म फरमाया। मैं सुबह और शाम खिदमत अक़दस में हाजिर होता। एक शाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मुसलमानों की बाहर से कुछ लोग आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई। वो इस्लाम को ईसाईयत खड़े होकर तकरीर फरमाई। उनकी मुसलमानों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका दो, अगरचे एक सा और या आधा सा अदावत या एक मुट्ठी या इससे भी कम हो, और चाहे एक खजूर या आधी खजूर ही क्यों ना हो, और दुश्मनी में तब्दील क्योंकि सदका तुम्हें जहन्नम की आग से बचा सकता खुद को दीन इस्लाम का सबसे बड़ा अगर आधी खजूर भी मयसर ना हो तो अच्छी भली बात कहकर ही तेजी से जहन्नम की गर्मी से बचाओ रहे थे। मुझे इस बात पर खौफ अंगेज अमल था, फिक्र फाका का शिकार हो जाओ, सोचने पर मजबूर कर दिया, क्योंकि अल्लाह तुम्हें देने वाला है, वो तुम्हारा मेरे आबाओ अजदाद की मीरास ये बादशाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
سب ختم ہو جائیں گے۔ ایک ہودج پر سوار عورت تن تنہا مدینے سے جس نے ان کی نیند حرام کر دی تھی۔ انجانے خوف کی ایک لہر شہر کا نام کو لرزا دیتی ہے۔ حالات دن بدن نیا رخ اختیار کر رہے تھے اور اسے کوئی ڈر یا خوف نہیں ہوگا۔ ایک طرف حکمرانی کا غرور، بادشاہت کا نشہ انہیں سر جھکانے سے روکتا، تو دوسری طرف روز افزوں اسلام کی ترویج و اشاعت کی صورت تیزی سے آنے والے انقلاب کو روکنا بھی بس میں نہ تھا۔ پھر آگے حضرت عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس وقت میں سوچنے لگا کہ زبانی سنتے ہیں چلے جائیں گے۔ بنی تے کے چوروں کا خیال انہیں اس لیے آیا کہ وہ خود بھی اس قبیلے سے تعلق رکھتے تھے۔ یہ قبیلہ عراق اور حجاز کے درمیان آباد تھا۔ ان کے پاس سے جو بھی گزرتا وہ اس پر حملہ کر کے اس کا سارا سامان لوٹ لیتے تھے۔ اسی لیے حضرت عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تعجب ہوا کہ میرے قبیلے والوں کی موجودگی میں ایک عورت تن تنہا امن و امان کے ساتھ کیسے سفر کر سکے گی۔ حضرت عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، باخدا وہ وقت بہت جلد آنے والا ہے کہ جب بابل کے سفید محلات ان مسلمانوں کے لیے کھول دیے جائیں گے اور کسریٰ بن ہرمز کے خزانے ان کے قدموں تلے ہوں گے۔ حضرت عدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 3 میں سے 2 پیشن گوئیاں پورے ہوتے دیکھ لیں۔ میں نے دیکھا کہ قادسیہ سے اونٹنی پر سوار ایک عورت بغیر کسی خوف کے بیت اللہ تک کا سفر تن تنہا کر رہی ہے، جبکہ میں پہلا سوار تھا جو مسلمان مجاہدین کے ساتھ کسریٰ کے خزانوں اور بابل کے محلات پر قابض ہوا۔ میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ تیسری بات بھی ضرور پوری ہو کر رہے گی کہ جب صدقہ و خیرات دینے والے تو ہوں گے لیکن اسے لینے والا کوئی نہ رہے گا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں یہ پیشن گوئی بھی پوری ہو گئی۔ مسلمانوں میں دولت کی ریل پیل اتنی زیادہ ہو گئی تھی کہ سب زکوٰۃ دینے والے تو تھے، لینے والا کوئی نہ تھا۔ دوستو، سلسلہ بھی جاری ہے۔ مزید واقعہ سننے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے نشان کو لازمی پریس کریں۔ لائک کریں، شیئر کریں۔ دوستو، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔